अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन इकराम, मैं आपकी खिदमत में लेकर हाज़िर हूँ बहुत ख़ास मालूमात। जैसा कि आपने थंबनेल में देखा कि इंसान के जब कानों पे बाल आने लगें तो फिर ये किस चीज़ की अलामत है। जिसके कानों पे बाल आने लगें वो खुश नसीब है या कम नसीब है। उस इंसान के बारे में तरह तरह की बातें होती हैं जिस इंसान के कानों पे बाल आने लगते हैं। कुछ कहने वाले कहते हैं कि इसके कानों पे बाल आने लगे, अब इसकी उम्र पूरी होने वाली है, ये दुनिया को छोड़ने वाला है, यानी इंतकाल होने वाला है, मरने वाला है। कुछ कहते हैं कि इसके कानों पे बाल आने लगे तो ये पागलपन की निशानी है, इसकी अक्ल ज़ायल हो जाएगी, ये उल्टी सीधी बातें करने लगेगा, इसे पता नहीं रहेगा कि दुनिया में क्या हो रहा है, इसे क्या करना है। तरह तरह की बातें सुनने को मिलती हैं, आपने भी शायद सुना हो। कुछ लोग कहते हैं कि ये बेवकूफ़ी की अलामत है, जिसके मुंह में जो आता है वो कह देता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि ये बाल आना कान पर किस चीज़ की अलामत है, अच्छा है या बुरा है? तो आप बने रहें हमारी इस वीडियो में और वीडियो को पूरा देखें, आपको पता चलेगा कि बाल आना खुश नसीबी है ये कम नसीबी है, अच्छी बात है ये बुरी बात है, और इससे क्या फ़ायदा है क्या नुकसान है, ये तमाम बातें आपको मिलेंगी। गुजारिश करता हूँ चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। देखिए, हदीस पाक की रोशनी में मैं आपको बताऊँ इसके ताल्लुक़ से क्या मिलता है कि जब कान में बाल आने लगें तो किस चीज़ की अलामत है। आप सुनिए, जिस इंसान के कानों पर बाल आ जाते हैं तो उसके साथ क्या होता है। कुछ लोग कहते हैं कि मौत की निशानी है, कुछ लोग कहते हैं कि पागल होने की निशानी है, और कुछ लोग कहते हैं ये बुढ़ापे की निशानी है, कानों पर बाल आ जाना। लेकिन हदीस पाक में क्या आया है? हदीस पाक में ये आया है, अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जब बंदा 40 साल का हो जाता है, जब इंसान की उम्र 40 साल की हो जाती है तो अल्लाह तबारक व तआला उसे 3 बलाओं से, 3 परेशानियों से, 3 मुसीबतों से अल्लाह उसको दूर फरमा देता है, अल्लाह महफूज फरमा देता है। क्या फरमाया नबी पाक ने कि जब बंदे की उम्र 40 साल की हो जाती है तो अल्लाह उसे 3 बलाओं से दूर फरमा देता है। नंबर 1 है पागल होना। वो बंदा पागल नहीं होता जिसकी उम्र 40 साल क्रॉस कर जाए, 40 साल जिसकी उम्र हो जाए, वो बंदा पागल नहीं होता। और दूसरी बला क्या है? दूसरी बला ये है कि वो बंदा कोढ़ ही नहीं होता, यानी उसको कोढ़ का मर्ज़ नहीं होता। कोढ़ के मर्ज़ के ताल्लुक़ से आप जानते हैं, ये ऐसा मर्ज़ है कि कोई इंसान उस इंसान के करीब जाना नहीं जाता जिसको कोढ़ का मर्ज़ हो जाता है। तो जिसकी उम्र 40 साल हो जाए तो वो पागल नहीं होगा। दूसरी बला ये है जो उससे दूर कर दी जाएगी कि उसे कोढ़ का मर्ज़ नहीं होगा। और तीसरी बला ये है कि उसे बर्स से दूर कर दिया जाता है। मतलब बर्स एक बीमारी का नाम है जो सफ़ेद दाग जिस्म पर हो जाते हैं, सफ़ेद कबरा हो जाना, उससे ये इंसान महफूज कर दिया जाता है जिसकी उम्र 40 साल हो जाती है। तो ये आप बताएं कि उम्र हो जाना, और ये भी आप जानते हैं कि बालों पे बाल, कानों पे बाल जब भी आते हैं जब इंसान की उम्र 30-35 से ऊपर हो जाती है, 40 के करीब हो जाती है। तो इससे आपको पता चला होगा कि बाल आना अच्छा है या बुरा। लेकिन और आगे देखिए क्या फरमाया है अल्लाह के महबूब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने, और जब बंदा 50 साल का हो जाए, जब 40 साल का हो जाता है तो 3 बलाओं से छुटकारा मिल जाता है। एक तो ये पागलपन, दूसरा कोढ़ का मर्ज़, तीसरा बरस का मर्ज़। इन 3 मर्ज़ों से इंसान को निजात मिल जाती है जिसकी उम्र 40 साल हो जाती है। और जिसकी उम्र 50 साल हो जाए, जब बंदे की उम्र 50 साल हो जाती है तो उसको क्या इनाम मिलता है? उसको इनाम ये मिलता है कि अल्लाह उसके हिसाब में तख़फ़ीफ़ फरमा देता है। मतलब अगर 50 साल उम्र हो गई और फिर इसका इंतकाल हुआ तो इसके मरने के बाद इसका हिसाब होगा तो उसमें
تخفیف کی جائے گی، یعنی ہلکا نرمی سے اس کا حساب کتاب لیا جائے گا اور اس کو عذاب سے اللہ محفوظ فرمائے گا، عذاب میں اس کی تخفیف ہو جائے گی۔ حساب میں تخفیف ہوگی تو یقیناً عذاب میں بھی تخفیف ہوگی۔ جب بندہ 60 سال کا ہو جاتا ہے تو اسے اپنی طرف جھکنا نصیب فرما دیتا ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو اپنی طرف جھکنا نصیب کر دیتا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اگر چلتا بھی ہے تو جھک کے چلتا ہے، اس کی نگاہیں نیچی ہوتی ہیں، کمر جھک جاتی ہے، اور پھر انسان جب 60 سال عمر ہو جاتی ہے تو اپنی آخرت کے بارے میں بھی ضرور سوچتا ہے، قبر کی بھی اس کو ضرور یاد آتی ہے۔ تو دو چیزیں بتائیں، جب بندہ 60 سال کا ہو جاتا ہے تو اسے اللہ اپنی طرف جھکنا نصیب فرما دیتا ہے، اور جب بندہ 70 سال کا ہو جاتا ہے تو آسمان والے اس سے محبت کرنے لگتے ہیں۔ آسمان والوں سے مطلب اللہ کے فرشتے، اللہ کے فرشتے اس انسان سے محبت کرنا شروع کر دیتے ہیں جس کی عمر 70 سال ہو جاتی ہے۔ اب ظاہر سی بات ہے، اگر کوئی آپ سے محبت کرنے لگے اور پھر آپ اس کے پاس جائیں تو وہ آپ سے محبت کا ہی برتاؤ کرے گا۔ تو پتہ ہی چلا کہ جب عمر 70 سال ہو جاتی ہے اور پھر اس انسان کا انتقال ہوتا ہے تو اس کے لیے آخرت بہتر بنا دی جاتی ہے۔ حدیث پاک میں آیا کہ جب بندہ 80 سال کا ہو جاتا ہے، جب عمر انسان کی 80 سال ہو جاتی ہے تو اللہ اس کی نیکیاں باقی رکھتا ہے اور اس کے گناہوں کو اللہ مٹا دیتا ہے۔ عمر 80 سال کے اگر ہو جائے تو نیکیاں باقی رہتی ہیں اور گناہ مٹا دیے جاتے ہیں، یہ بھی یقیناً خوش نصیبی کی علامت ہے۔ اور جب بندہ 90 سال کا ہو جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے اگلے پچھلے گناہ معاف فرما دیتا ہے۔ 90 سال کی اگر عمر ہو جائے انسان کی تو خوشخبری یہ ہے کہ ایمان والا اگر ہے تو اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا، اس کے تمام گناہ اللہ اپنی رحمت سے معاف فرما دے گا، تو یقیناً خوش نصیبی کی علامت ہے۔ 90 سال کی عمر ہونے پر خوشخبری یہ ہے کہ اللہ اس کے گناہوں کو معاف فرما دے گا اور اس کے گھر والوں کے حق میں شفاعت کرنے والا اس کو لکھ دیتا ہے۔ دیکھیے کتنا بڑا انعام ہے، اگر عمر 90 سال کو پہنچ گئی تو یہ اس کے گناہ بھی معاف ہو جائیں گے اور یہ اپنے گھر والوں کی شفاعت بھی کرے گا۔ تو پتہ ہی چلا کہ عمر کا زیادہ ہونا، بال کان پہ آنا، یہ بد نصیبی نہیں ہے، خوش نصیبی ہے۔ جو لوگ کان پہ بال آنے کو برا جانتے ہیں وہ یقیناً یا تو علم سے دور ہیں یا پھر مذہب اسلام سے دور ہیں۔ مذہب اسلام کے ماننے والے اس کان پر بال آ جانے کو برا نہیں جانتے، بلکہ یہ اچھی بات ہے، اور نبی پاک کی حدیث سے پتہ ہی چلا کہ جیسے جیسے انسان کی عمر بڑھتی ہے ویسے ہی انسان کے کان پہ بال بھی آتے ہیں، اور جب عمر بڑھتی ہے تو پھر انسان کا مقام بھی بڑھتا ہے۔ امید ہے بات آپ کو اچھی لگی ہوگی، نبی پاک کی حدیث ہے، یقیناً ایمان والوں کو اچھی لگنی ہے، یہ آپ کے لیے معلومات بھی ہے۔ میں گزارش کرتا ہوں اور اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو دونوں جہاں کی خوشیاں نصیب فرمائے، عمر دراز ایمان کی صحت و سلامتی کے ساتھ نصیب فرمائے۔ گزارش کرتا ہوں چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیں، اپنا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔